दफा कब्रिस्तान से गुजर रहे हैं। आप कब्रिस्तान से गुजर रहे हैं, सहाबा की जमात आपके साथ है, आप अपनी सवारी पे सवार हैं। मुस्तफा जान रहमत ने एक जगह पे अपनी सवारी को रोक लेते हैं, सवारी को रोकते हैं। हुजूर फरमाते हैं मा काना युअज़्ज़बानी फी कुबूरिहिमा, ए मेरे महबूब के गुलामों, इन दो कब्रों वाले पे अल्लाह का अजाब हो रहा है। अजाब भी बरहक है। कब्र काफिर की जहन्नम का गढ़े बनेगी, और काफिर वो नहीं होता जो सिर्फ कलमा न पढ़े। अगर काफिर की वजाहत पढ़नी है तो काफिर वो होता है जो इनकार करने वाला हो, क्योंकि अल्लामा इकबाल ने कहा ना, मैं काफिरों का काफिर, काफिर खुदा हमारा। अब इसकी वजाहत अगर हमने तलब करनी है तो हम अल्लामा इकबाल पे फतवे लगाना शुरू कर दें कि ये तो अपने खुदा को काफिर कहता है। उसने कहा मैं काफिरों का काफिर, जो काफिर है मैं उनका इनकार करने वाला हूं, और काफिर खुदा हमारा, खुदा भी उन काफिरों का इनकार करने वाला। तो जो इनकारी होगा ना अल्लाह के महबूब की तालीम का, अल्लाह के महबूब की मोहब्बत का इनकारी होगा, खुदा की इज्जत की कसम उसकी दुनिया भी आबाद नहीं है, कब्र तो पहले उसका जहन्नम का गड़ा बनी हुई। हुजूर ने फरमाया मा काना युअज़्ज़बानी फी कुबूरिहिमा, ऐ मेरे महबूब के गुलामों, यहाँ पे ना दो कब्रों वालों पे अजाब हो रहा है। अब मैं कहता हूं कमाल नहीं हो गया कि मनोमन मिट्टी के अंदर मुर्दे हैं। आज तुम में से मुझ में कोई है ऐसा जो जाके कब्र में कहे कि यार ये कब्र वाले पे अजाब है। अब हुजूर का अख्तियार देखो, अल्लाह ने कितना अख्तियार अता किया है। आप खड़े कब्रिस्तान में हैं और दो कब्रों की तखसीस की है, हजारों बंदे मदफन थे। यार कितनी कमाल नजर अल्लाह ने आपको अता की है, कितना कमाल अल्लाह ताला ने आप पे करम किया है कि आपने कब्रों वालों के अहवाल बताए। और ये भी सामने बैठे हुए सहाबा थे, साहबा ने ये नहीं कहा कि यार रसूलल्लाह ये आपको कहां से पता चल गया है, आपके पास तो इल्म भी नहीं है, आपके पास कौन सा अख्तियार है। वो हुजूर की राह में अपनी जाने कुर्बान करने वाले थे। उन्होंने कहा आपने फरमा दिया है तो हम इसको मानने के लिए तैयार हैं। हुजूर की जुबान अक़दस से ये कलिमात निकले हैं, हम मानने के लिए तैयार हैं। तो मेरे मुस्तफ़ा जान रहमत ने जब ये इरशाद फरमाया ना मा काना युअज़्ज़बानी फी कुबूरिहिमा, कि इन दोनों कब्रों वालों पे अजाब हो रहा है, तो मेरे महबूब के गुलामों यही नहीं कि इसे फरमा दिया कि कब्रों पे अजाब हो रहा है, यहाँ पे इबहाम पैदा होता है, शक पैदा होता है। कोई ये कहे यार मैं कह देता हूँ फला कब्रों पे अजाब है, कोई दलील मांगे, मैं कहूंगा अल्लाह का हुक्म है कि काफिरों की कब्र पे अजाब होता है, ये तो काफिरों नहीं, बल्कि हुजूर ने फरमाया एक ये बात बता दी कि कब्रों पे अजाब हो रहा है, और दूसरा साथ ये भी फरमा दिया कि ये बंदा अपनी जिंदगी कैसे गुजारता था। अब हदीस मुबारक का अगर हम मुताला करें तो हमें पता चलता है वो बनी इसराइल के लोगों की कब्रें थी। बनी इसराइल में उन्होंने जिंदगी गुजारी थी। क्या वहां पे हुजूर मौजूद थे? हुजूर नहीं थे, लेकिन अल्लाह ने आपको इल्म नजरी इतना अता किया और इतना करम किया कि आपने उनके अहवाल को भी जान लिया था। और कब्र पे खड़े होकर हुजूर ने जब फरमाया ना इन दोनों पे अजाब हो रहा है, तो साथ ही ये फरमा दिया कि इन पर अजाब की वजह क्या है। वजह क्या है? पहले पे फरमाया कि अल अहद ला यस्रिहु अनिल बौल, इनमें से एक जो है ना ये पेशाब के कतरों से नहीं बचता था, इस वजह से अल्लाह का इस पे अजाब हो रहा है। सुभान अल्लाह, क्या कहने, अल्लाह के नबी की शान कितनी है कि एक बता रहे हैं कि कब्र वालों पे अजाब हो रहा है, और दूसरा फरमा रहे हैं वजह ये है कि ये पलीदी से नहीं बचता था, इस वजह से इसकी कब्र पे अजाब हो रहा है। वल्लाखिरु वन्नमशी बिन्नमीमा, हुजूर ने फरमाया दूसरा बंदा जो है ना इस पे अजाब इस वजह से हो रहा है कि जब ये लोगों में बैठता था, मजलिसें बिपा करता था, लोगों के साथ इसके उठना बैठना था, तो इसका रवैया सही नहीं था। ये क्या करता था? ये लोगों की गिबत किया करता था, लोगों की चुगलखोरी किया करता था। और हुजूर का फरमान है ला यदखुलुल जन्नत कत्तातुन, कि चुगलखोर कभी भी जन्नत में दाखिल नहीं होगा। और दूसरा फरमान हुजूर ने फरमाया ला यदखुलुल जन्नत नम्मामन, कि जो लोगों के ऐब तराशियां करता है पीठ पीछे, वो भी कभी जन्नत का मुस्तहिक नहीं बनता है। जब हुजूर ने फरमाया ना दूसरे पे इस वजह से अजाब हो रहा है, जरा गौर करें इस हदीस मुबारक में। अगर हम ज़हनो फरासत रखने वाले हैं, अक्ल दानिश वाले हैं, अल्लाह ने हमें अक्ल दी है, हमें इम्तियाज करना चाहिए, हमें फर्क करना चाहिए कि हम तो कहते हैं हुजूर के पीछे दीवार का इल्म नहीं था, हुजूर कब्रों के इल्म के बारे में बता रहे हैं। हुजूर बता रहे हैं कि इन कब्रों वालों पे अजाब हो रहा है।
تو کیسا علم ہے جو اللہ نے آپ کو عطا کر کے اور آپ کو فرما دیا کہ ہم نے آپ کو ہر چیز کا علم عطا کر دیا. اور حضور نے جب یہ نہ فرما دیا، اور یہ بھی کافی نہیں ہے کہ حضور نے کہہ دیا کہ 2 قبروں پہ عذاب ہو رہا ہے. ایک پہ قبر کے عذاب اس وجہ سے ہے کہ یہ پلیدی سے نہیں بچتا تھا، دوسرے پہ عذاب کی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگوں کی چغل خوری کرتا تھا. یہ بھی نہیں کیا بلکہ اس مرض کا میرے محبوب نے مداوع بھی کر دیا ہے، ان پہ اوپر اس عذاب کی تخفیف بھی کر دی ہے. وہ کیسے؟ میرے محبوب نے حکم دیا ہے، میرے صحابہ جاؤ کھجور کا ایک پتا اٹھا کے لاؤ، کھجور کی ایک چھڑی اٹھا کے لاؤ. وہ جب تک گیلی رہے گی، تر رہے گی، وہ رب کا ذکر کرتی رہے گی. ان قبر والوں پہ اللہ کی رحمتیں اترتی رہیں، ان قبر والوں پہ اللہ کی رحمتیں اترتی رہیں گی. میں کہتا ہوں اگر اس چھڑی کے صدقہ سے قبر پہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے، ہم جب قرآن پڑھتے ہیں تو قرآن رحمت نہیں بنے گا. ہم جب خیرات کا اہتمام کرتے ہیں، اتنے لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں، جب وہ کھا کے کہتے ہیں الحمدللہ آج ہم کو تم نے سیراب کیا ہے، تم نے ہمیں کھلایا ہے، اللہ تمہارے مرحوم کی مغفرت فرمائے، کیا یہ دعا اس مرحوم کے لیے فائدہ نہیں دے گی؟ اگر چھڑی دے سکتی ہے نا فائدہ حدیث نبوی کی روح میں، اگر چھڑی سے اس قبر والوں پہ عذاب ختم ہو سکتا ہے تو ضرور الحمد شریف 3 بار کل شریف پڑھنے سے بھی ان کے نام اعمال میں نیکیاں پہنچ. تو فرما دیا کہ قبر المؤمن روضۃ من ریاض الجنہ. اور یہ بھی نہ سمجھنا کہ مر گئے مٹی ہو گئے اب کرنے کا کیا فائدہ ہے. نہیں، یہ نظریہ انسان کا نہیں ہے، یہ مصطفیٰ جان رحمت کی غلامی کرنے والوں کا نہیں ہے، یہ ان کا نظریہ ہے جن کا تعلق نبی کے ساتھ نہیں. ہمارا تعلق الحمدللہ نبی کے ساتھ ہے. نبی نے فرما دیا ہے کہ قبروں پہ عذاب تھا، اور عذاب بھی اس وجہ سے تھا. اس کا خاتمہ چاہتے ہو تو ایک چھڑی لا کے اس کے اوپر رکھ دو، جب تک وہ تر رہے گی قبروں والوں پہ اللہ کا عذاب ختم ہو جائے گا، ان پہ اللہ کی رحمتیں ہوں گی. آج ہم نے یہ بزم سجائی ہے، یہ اصالِ ثواب کی بزم ہے، ہم اس کے قائل ہیں. ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ہم جب قرآن پڑھیں گے، ہم نے یہ جو اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی ہے، مصطفیٰ جان رحمت کی نعت خوانی کی ہے، ضرور بے ضرور مرحوم کے اصالِ ثواب کے لیے کی ہے، اور اس کے لیے یہ فائدہ مند ہے. تو کل نفس ذائقۃ الموت، ہر ذی روح چیز، خواہ انسان کو صرف موت نہیں آنی، ذی روح کا ذکر ہے، صرف کل نفس ذائقۃ انسان کا لفظ نہیں ہے، بلکہ ہر نفس، کل نفس میں ہر نفس ہے، ذی روح چیز ہے، خواہ وہ نباتات ہے، جمادات ہے، حشرات الارض ہے، زمین کے اوپر رینگنے والا کوئی کیڑا ہے، کوئی پتنگا ہے، آسمان کی بلندیوں پہ اڑنے والا کوئی پرندہ ہے، اس کو بھی موت آنی ہے. یہ جس زمین کے اوپر رہنے والی مخلوق ہے، چاہے کوئی پتھر کے اندر رہنے والا کیڑا ہے نا، اللہ نے اس کو بھی موت دینی ہے. جب موت آنی ہے تو ایک جگہ انتقال ہونی ہے، ایک جگہ کا تبادلہ ہونا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں اس مقام ابدی کے لیے اپنے لیے کچھ تیار کر کے جائیں کہ دنیا مزرعۃ الاخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے. ہمیشہ بزرگان دین ہمیشہ فرماتے ہیں کہ جو بوگے وہی کاٹو گے، جو انسان کاشت کرے گا زمین میں وہی اس کا ثمر ہوگا، وہی اس کا پھل ہوگا. الحمدللہ ہم نے جو بویا ہے نا زمین میں، ہم نے حضور کی ذات پہ درودوں کے گجرے اپنی زمین میں کاشت کیے ہیں، اور وہ ہمارے لیے انشاءاللہ قبر کا نور بنیں گے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک مرحوم کے درجات میں بلندی عطا فرمائے.